बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म हासिल करो माँ की गोद से लेकर गोर तक, यानी माँ की गोद से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करो। इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। इल्म के मतलब ये जितनी भी मैंने आपको बातें स्टार्ट में ही बताईं, ये उस अहमियत को वाज़ह करती हैं कि तालीम हासिल करना, इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है। सबसे पहली बात, जहाँ हमने इसकी अहमियत को समझना है तो फिर हम उस तरफ सफ़र शुरू करेंगे। जब हम माज़रत के साथ इन चीज़ों की अहमियत को ही नहीं समझ सकते तो फिर हमें क्या पता है इल्म के क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या बरकतें हैं, इल्म कितनी बड़ी रोशनी है, नॉलेज इज़ पावर किस बात को कहते हैं। दुनिया के जितने भी ममालिक हैं जो आज टेक्नोलॉजी में, जिद्दत में, इजादात में, हर चीज़ में राज कर रहे हैं, अगर उनके पीछे किसी चीज़ पे निगाह डालें तो वो बुनियादी तौर पे तालीम ही है जो उन्हें बाकी ममालिक से अफजल और बेहतर बनाती है। वो मोबाइल टेक्नोलॉजी की सूरत में हो, वो लेटेस्ट बुलेट ट्रेनें हों, वो जदीद गाड़ियाँ और हवाई जहाज़ हों, ये सारे इल्म की इजादात ही तो हैं। और फिर जब आपको इतनी ताकीद की जा रही है कि माँ की गोद से लेकर गोर तक इल्म हासिल करो, जहाँ पर इस्लाम की और बहुत सारी खूबसूरतियाँ हैं, वहाँ ये भी खूबसूरती है कि इस बात के अंदर उम्र की कोई कैद नहीं रखीगी। बचपने से लेकर नौजवानी तक, जवानी तक, बुढ़ापे तक और कब्र तक आप इल्म हासिल कर सकते हैं। मुराद ये है कि किसी भी उम्र के हिस्से में इल्म हासिल करने की कोई कैद नहीं है, बशर्ते कि आपके अंदर लगन हो। ये नहीं कि आप 10, 20, 30 साल तक इल्म हासिल करेंगे फिर उसके बाद ख़त्म। सीखता इंसान पूरी ज़िंदगी है। 2 साल की उम्र में गालबन इंसान बोलना शुरू कर देता है, लेकिन सारी उम्र सिर्फ इस बात पे सर्फ हो जाती है कौन सी बात कहाँ पे बोलनी है, कौन सी कहाँ पे नहीं बोलनी, इसी का फ़ैसला करते करते उम्र गुज़र जाती है। जब आप इल्म की अहमियत से ही रूशनास नहीं हैं तो फिर आप उन अक़वाम आलम का क्या मुकाबला करेंगे जो आए रोज़ नई इजादात दे रही हैं, जहाँ नई नई टेक्नोलॉजीज़ हैं, जो 100% लिटरेसी रेट रखती हैं। हमारे यहाँ तो बड़ी माज़रत के साथ 2-2 करोड़ बच्चे जो हैं वो स्कूलों से बाहर हैं, वो जा ही नहीं सकते। तो फिर हकीकी जो है वो तरक्की का ख्वाब कैसे शर्मिंदा ताबीर होगा। और अगर खुदा न खास्ता यही 2 करोड़ बच्चे अगर अनपढ़ रह गए तो फिर कैसे माशरा आगे तरक्की करेगा, कैसे आगे बढ़ेगा। और फिर जब यही 2 करोड़ कल जवान हो कि इन्होंने अपने उमूर ज़िंदगी के संभालने हैं, मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है, तो क्या फिर आप उन ममालिक का मुकाबला कर लेंगे जहाँ पर 100% लिटरेसी रेट है। ये बातें बड़ी सोचने वाली हैं, बड़ी अहमियत वाली हैं। न्यूट्रल हो के, बग़ैर जज्बाती हो के सोचिए। और जो वालिदैन भी तालीम की अहमियत को समझते हैं वो पहले दिन से लेकर जब तक उनका बेटा या बेटी किसी आला मकाम पे नहीं पहुंच जाते वो तालीम को रोकते नहीं हैं, हर स्टेज पे तालीम को आगे बढ़ाते जाते हैं। और वालिदैन समझते हैं कि ये तालीम ही है कि कल बच्चे की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करेगी, उसे बेहतर बिजनेसमैन बनाएगी, किसी अच्छे मकाम पर पहुंचाएगी। या फिर अगर वालिदैन कल दुनिया से चले जाते हैं तो ऐसा ना हो कि फिर अनपढ़ औलाद जो है वो मसाइल का शिकार रहे, ना उन्हें अपने हकूक़ का पता हो, ना किसी दूसरे के हकूक़ का पता हो। तालीम, अगर नॉलेज इज़ पावर है तो तालीम ही फिर रोशनी भी है। लेकिन आपने देखा होगा कि जो भी वालिदैन तालीम की अहमियत को समझते हैं वो पहले दिन से लेके जब उनका बच्चा या बच्ची स्कूल जाना शुरू करता है एंड तक वो अपने ऊपर बड़े बड़े कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, लेकिन उस बच्चे के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते। उन्हें पता है कि आज हम तकलीफ़ उठा लेंगे लेकिन कल अगर हमारे बच्चे का फ्यूचर सेव हो जाएगा तो ये सबसे बेहतरीन चीज़ है। और इसी फ्यूचर को बेहतर करने के लिए
اگر آپ اپنا زیادہ بجٹ تعلیم پہ لگاتے ہیں تو کل اگر آپ کا وہ بچہ بڑا ہو کر اچھی پوسٹ پہ پہنچتا ہے، بہتر کمائی کرتا ہے، تو پھر وہ آپ کے لیے بہترین جو ہے وہ جتنی آپ نے اس پہ فائنانس لگایا ہے شاید کہ اس سے ڈبل آپ کو کما کر دے دے۔ اور پھر تعلیم کو معذرت کے ساتھ کبھی بھی نوکری کا اصول، نوکری حاصل کرنے کے لیے، رزق کمانے کے لیے نہ جوڑیے۔ تعلیم کی ایک اپنی اہمیت ہے۔ جن بھی ممالک نے ادویات ہوں، بلٹ ٹرینیں ہوں، موبائل ہوں، گاڑیاں ہوں، ایسی تمام چیزیں جو بنی نوع انسان کے لیے سہولتوں کا باعث بنتی ہیں، وہ تمام ترقی یافتہ ممالک کی ایجادات ہیں، پڑھے لکھے ممالک اور 100% لٹریسی ریٹ رکھنے والے ممالک کی ہیں۔ آپ ایسی کوئی مثال نہیں دے سکتے کہ ان پڑھ معاشرے جو ہے جہاں پہ نہ تحقیق ہے، نہ جدید ریسرچ ہو رہی ہے، نہ تعلیم ہے، نہ جدید علوم پڑھائے جا رہے ہیں، وہ ایجادات کرنا شروع کر دیں۔ اپنے لیے، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے اور اپنی نسلوں کا فیوچر روشن کرنے کے لیے تعلیم سے کبھی انکار مت کیجیے۔ اور یہ وہ چیز ہے کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ماں کی گود سے لے کر گور تک تعلیم حاصل کریں۔ کسی بھی سٹیج پہ آپ کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ کتنا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، کتنے اس کے خواہش مند ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ اپنے ملک کے اندر تعلیم لینا چاہتے ہیں یا دنیا کے جدید ممالک کے اندر تعلیم لینا چاہتے ہیں، یہ آپ پہ اور آپ کے ذرائع آمدن پہ ضرور ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ تعلیم سے بھاگ رہے ہیں، اسکول، کالج، یونیورسٹی کسی سٹیج سے چھوڑ رہے ہیں، تو پھر یاد رکھیے کہ ایک پڑھا لکھا شہری، ایک مہذب شہری، ایک کامیاب انسان اور ایک ایجوکیٹڈ مین کا تصور کبھی بھی پروان نہیں چڑھ سکتا، اس لیے کہ آج آپ نے تعلیم سے اپنا رخ خود موڑا ہے۔ کل آپ بے شک کسی والدین میں سے ماں باپ کو، بہن بھائی کو، کسی کو الزام دیتے رہیں، اس سے بات نہیں بنے گی۔ اور جب آخری بات کہہ رہا ہوں کہ سمجھ آتی ہے کہ کاش میں نے پڑھا ہوتا، تب تک بہت سارا پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہوتا ہے۔ پھر آپ پڑھنا چاہتے بھی ہیں تو پھر نہ آپ کو گھر کے حالات اجازت دیتے ہیں، نہ فیملی اجازت دیتی ہے، اور نہ زندگی کے مسائل آپ کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ تعلیم حاصل کریں۔ اور اگر یہ اہمیت آپ کو پہلے دن سے ہی سمجھ آ جائے تو انسان اپنے آپ پر کئی مشکلات جو ہے وہ جھیل لیتا ہے، لیکن تعلیم پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتا۔ اور جتنے بھی دنیا میں انسان ہیں، معذرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انہیں سب کو ایک نظام پہ تخلیق کیا ہے۔ کبھی آپ کو کسی کے 2 سر 4 بازو نظر نہیں آئیں گے، لیکن یہ کیا ہے کہ تعلیم ہی وہ چیز ہے جو آپ کے اندر شعور پیدا کرتی ہے، آگاہی پیدا کرتی ہے، روشنی دیتی ہے، اپنے حقوق کو سمجھنے کی کوشش دیتی ہے، اور پھر وہی انسان ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے، ڈاکٹر بنتا ہے، سرجن بنتا ہے، دیگر جتنی بھی اعلیٰ پوسٹیں ہیں ان پہ تعلیم یافتہ لوگ ہی پہنچتے ہیں، کبھی کوئی ان پڑھ نہیں وہاں تک پہنچ سکا۔ تعلیم کی اہمیت سے کبھی انکار مت کیجیے، اور اس کے لیے میں نے آپ کو عرض کر دی کہ عمر کی کوئی قید نہیں ہے، نہ کسی مرد کے لیے، نہ عورت کے لیے، نہ بچے کے لیے، نہ بوڑھے کے لیے، نہ جوان کے لیے۔ علم حاصل کیسے کرنا ہے، اس اہمیت کو سمجھ لیجئے۔ یہ آپ کی تعلیمی ڈگری آپ کو ملے گی، کسی اور کو نہیں ملنے والی۔ اور اگر ان پڑھ خدا نہ خواستہ رہ گئے، آپ رہیں گے، کوئی دوسرا نہیں۔ یہیں پہ اپنے کنسیپٹ کو کلیئر کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔